बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। या हय्यु या कय्यूम, एक मुट्ठी चीनी पर नाउमीद ना हो अल्लाह की ज़ात से, ये वजीफ़ा करें, कर्ज़ों से निजात मिल जाएंगी, मुश्किलें परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, रिज़्क़ दौलत में बरकत ही बरकत होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, आज की वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला के दो नाम हैं, या हय्यु या कय्यूम। बेहतरीन अमल शेयर करने जा रहा हूँ। आपने करना सिर्फ इतना है कि घर के अंदर आपका जो भी छोटा नाबालिग बच्चा है, यानी जो भी बालग ना हो, उससे आपने अपने घर के अंदर जो चीनी पड़ी हुई है, उस चीनी से एक मुट्ठी आपने भरवानी है और उसको अलहदा कर देना है। और उसके ऊपर अल्लाह ताला के इन दो नामों का ये ख़ास अमल कर लेंगे, अल्लाह ताला इसकी बरकत से आपके घर के अंदर से तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। अल्लाह ताला आपको कर्ज़ों से, अगर खुदा न खास्ता फंसे हुए कर्ज़ों से निजात मिल जाएगी। अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में, दौलत में, माल में बरकत अता फरमा देगी। कैसे अमल करना है, किस तरह करना है, मुकम्मल तफसील इसी वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। उससे पहले हमारे पास दुआ के लिए दो बंदे हैं जिनके लिए हम खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं, क्योंकि हमारे यूट्यूब की कम्युनिटी भी है, फेसबुक की भी है। तो एक हम फेसबुक से ले लेते हैं और एक यूट्यूब से ले लेते हैं। तो उनके लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ कहेंगे। आप उनकी इस दुआ के ऊपर आमीन कह दें। हो सकता है आपकी इस आमीन से उनका काम बन जाए और आपकी ज़िंदगी बन जाएगी, दुनिया बन जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। तो ये आखिरत के लिए हमारा एक ज़ख़ीरा है। मैं अपनी ज़ात की बात करता हूँ कि मेरे से किसी एक बंदे को भी, सिर्फ एक बंदे को, ज़्यादा की बात नहीं करता, एक बंदा भी कामयाब हो गया या उसको फ़ायदा हो गया, तो मैं समझूंगा मेरी ज़िंदगी भर की जो कमाई है वो सारी कमाई हुई है। एक बंदा आपको मिल जाए जिसके आप काम आ जाए, आप उसका ज़रिया बन जाए उसकी मदद का, खुदा की कसम, रब की ज़ात के हाँ ये बहुत ही बड़ा काम है। और ये कल क़यामत के दिन आपको मालूम पड़ेगा कि ये कितना ही बड़ा काम था। तो आपने दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर करनी है। कौन से हमारे पास, उसमें से पहले हमारे पास कहते हैं, अल्लाह पाक मुझे और मेरे बच्चों को अपना अपना ज़ाती घर अता फ़रमाए, ज़िल्लत और मोहताजी से मेरी और मेरी बच्चों को अपनी पनाह, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुमा आमीन, जज़ाकल्लाहु खैरा, आमीन सुमा आमीन। तो इन भाई ने, ग़ालिबा इनका नाम नूरी है, और इन्होंने दो बातें की हैं। पहली बात ये की है कि चाहते हैं अल्लाह ताला ज़ाती घर अता फ़रमाए। तो हमारे लिए दिली तौर के ऊपर खुसूसी दुआ है आपके लिए कि अल्लाह ताला आपको अपना ज़ाती घर नसीब करे, अल्लाह ताला आपको खुशियाँ अता फ़रमाए, अल्लाह ताला आपको, आपके बच्चों को हर किस्म की शर से महफूज फरमाए, अल्लाह ताला आपको, आपके बच्चों को हासिदीन के हसद से, शरीरों के शर से महफूज फरमाए। अल्लाह ताला आपको और आपके बच्चों को दुनिया जहाँ की तमाम भलाइयाँ नसीब फरमाए, दुनिया जहाँ के तमाम शरूरों से पनाह अता फरमाए। अल्लाह ताला आपको ख़ज़ाना गैब से खूब रिज़्क़ दौलत अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। और उसके बाद फिर हमारे पास दूसरे हैं मुशरत परवीन। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती बिलाल अहमद साहब, मेरी एज 35 है, शादी के लिए दुआ करें प्लीज़। तो इन बहन के लिए कि 35 साल मेरी उम्र हो चुकी है और शादी का मसला है। तो पहले तो इनके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला इन बहन के नसीब अच्छे करे, अल्लाह ताला जल्द से जल्द कोई इनके लिए सबब पैदा फरमा दे, अल्लाह ताला अच्छे से अच्छा रिश्ता इनको नसीब फरमा दे, या जहाँ ये करना चाहती हैं अल्लाह ताला कोई गैबी तौर के ऊपर इनकी मदद फरमाए ताकि जल्द से जल्द इनकी शादी हो सके। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। और दूसरी इन बहन के लिए खुसूसी है कि आपके लिए एक अमल है, अल्लाह ताला का एक नाम है या लतीफ़। ये आपने जिस वक्त आप रात सोएंगे, सोते वक्त आपने सिर्फ़ और सिर्फ 11 तस्बीह रोज़ाना पढ़नी है। कम अज़ कम महीने के अंदर आपने 11 दिन लाजमी करें, ठीक है। 3 महीने इंशाल्लाह नहीं होंगे, अल्लाह ताला बेहतरीन शादी का सबब पैदा फरमा देंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। आमीन सुमा आमीन। तो चलते हैं हम अपने वजीफ़े की तरफ। बहुत सारे लोग, मुझे गुज़िश्ता एक बहन का मैसेज आया व्हाट्सएप के ऊपर, और काफ़ी बात की, लंबी बात की, और उन्होंने ये कहा कि हम सब के नमाज़ें भी पढ़ती हूँ, रोज़े भी रखती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उम्रे भी किए हुए हैं, सब कुछ किया है, परेशानी ही जान नहीं छोड़ती हैं, मसाइल ही ख़त्म नहीं होते हैं, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आती है। तो उनके सामने मैंने एक रवायत रखी, आपके सामने भी रख रहा हूँ कि लाजमी नहीं है। बहुत सारे लोग, ये आप में से भी बहुत सारे होंगे कि हम सब कुछ करते हैं, कुरान पढ़ते हैं, वज़ाइफ़ करते हैं, अमाल करते हैं, लेकिन मसले हमारे ख़त्म नहीं होते। तो ये परेशानियाँ, मुसीबतें बाज़ दफ़ा इंसान को बहुत ऊपर तक ले जाती हैं। इसलिए कि एक रवायत थी कि एक साहबी थे, उनकी एक बीवी थी जो बहुत ज़्यादा उनकी फर्माबरदार थी, यानी
ہر طرح سے ان کا خیال رکھتی تھی۔ ایک دفعہ صحابی رات کو لیٹ ہو گئے، گھر آئے تو آ کے سو گئے، لیٹنے لگے۔ سونے سے پہلے انہوں نے بیوی سے کہا کہ مجھے ایک گلاس پانی پلا دینا۔ اب وہ بیوی ان کی گئی ہے گلاس پانی لینے کے لیے، جتنی دیر میں واپس آئی ہے تو وہ صحابی تھکے ہوئے تھے، سو گئے۔ اب انہوں نے جگانا بھی مناسب نہ سمجھا اور یہ حکم بھی تھا کہ میرے لیے پانی لے کے، وہ ساری رات پانی کا گلاس لیے ان کے سرہانے کھڑی رہی، یہاں تک کہ صبح کی اذانیں ہوئی، آنکھ کھلی تو کہا کہ یہ کیا؟ اس نے کہا ساری رات میں آپ کے لیے۔ اس نے کہا اتنی میری فرما بردار ہے، آج تو مجھ سے مانگ، کیا مانگتی ہے، میں تجھے سب کچھ دوں گا۔ اس نے کہا مجھے کچھ نہ چاہیے تجھ سے۔ ظاہر ہے وہ صحابی امیر تھے، ہر طرح کی آسائش بھی تھی، تو انہوں نے کہا مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے۔ انہوں نے کہا نہیں، آج تو مانگ، جو مانگے گی میں تجھے دوں گا۔ کافی بحث و مباحثہ کے بعد اس عورت نے کہا کہ مجھے ایسا کرو کہ طلاق دے دو۔ اور وہ صحابی بڑے پریشان ہوئے کہ اتنی فرما بردار عورت اور سب کچھ ہے تو میں اس کو طلاق کیسے دے دوں، کیسے یہ کام کر لوں؟ اس نے کہا ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا نہیں، تو نے ابھی خود وعدہ کیا کہ جو میں مانگوں گی دوں گا، تو ابھی تو مجھے طلاق دے دو۔ انہوں نے کہا چلو ایسا کرتے ہیں کہ فجر کا ٹائم ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اپنا یہ معاملہ رکھتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا تو ہم کر لیں گے۔ اب وہ دونوں میاں بیوی چل پڑے، راستے میں جا رہے تھے، ایک راستے میں گڑھا آ گیا، وہ صحابی اس گڑھے کے اندر گر گئے۔ گڑھے کے اندر گرے ہیں تو بیوی نے بمشکل کر کے ان کو بڑی مشکل سے گڑھے سے باہر نکالا اور کہا کہ چلو چلیں، تو انہوں نے کہا نہیں اب مجھے نہیں جانا، مجھے طلاق نہیں چاہیے۔ اب وہ کہتے ہیں پہلے تم اسی پہ بضد تھی کہ طلاق چاہیے، اب کہتی ہو طلاق نہیں چاہیے، وجہ کیا؟ اس نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی ہے کہ جو شخص یہ کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لے کے آیا، اس کے نبی کے طریقے پر چلوں گا، اس کو آزمائشیں، پریشانیاں، مصیبتیں اس کے اوپر آتی ہیں، لیکن تیرے اوپر میں نے آج تک کوئی پریشانی نہیں دیکھی، کوئی مصیبت نہیں دیکھی، کوئی مسئلہ نہیں دیکھا، مجھے تیرے ایمان کے اوپر شک ہو گیا تھا۔ آج جب تجھے گڑھے میں گرا ہوا دیکھا تو تجھے پریشانی ہوئی، تو مجھے پتہ لگے کہ تیرا ایمان پختہ ہے۔ تو ان صحابی کے اس واقعے کو ذہن میں رکھ لے، انشاءاللہ العزیز یہ آپ کے جب آپ پریشان ہوں گے تو آپ کو یہ واقعہ بہت زیادہ آپ کو دلاسا دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید مت توڑیں، کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس مت ہونا، انشاءاللہ وہ بے بہار رزق دے دے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایسی ایسی جگہ سے رزق دے گا کہ تمہیں وہم و گمان بھی نہیں ہوگا، پریشانیوں مصیبتوں میں سے تمہیں نکال لے گا۔ ٹھیک ہے، تو عمل کی طرف جاتے ہیں، یہ بیچ میں ضمنی بات آ گئی تھی۔ عمل جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے وہ چینی لینی ہے، اب اس چینی کے اوپر آپ نے یا حیو یا قیوم 3 دن عصر تا مغرب، 3 دن عصر تا مغرب آپ نے یہ دم کرنا ہے اس کے اوپر 313 مرتبہ عصر سے مغرب کے درمیان میں 3 دن لگاتار آپ نے کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، جب 3 دن آپ کے پورے ہو جائیں گے پھر آپ نے کوئی میٹھا پکانا ہے، کوئی بھی میٹھا پکائیں، اس کے اندر یہ چینی ایڈ کریں۔ اب آپ خود گھر والے وہ کھائیں اور اپنے آس پڑوس کو بھی آپ نے وہ ضرور دینا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک ہی دن دینا ہے، عمل 3 دن کرنا ہے لیکن دینا ایک دن ہے۔ انشاءاللہ العزیز اس عمل کی اتنی زیادہ برکات ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں خیر و برکت پیدا فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو قرضوں سے نجات عطا فرما دیں گے، پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ اور عمل کو اجازت کے لیے آپ نے 3 کام کرنے جو آپ کو معلوم ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے بغیر اسکپ کیے ہوئے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے کوئی اچھا سا کمنٹ بھی کر دینا۔ اگر فیس بک کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو ہماری شیئر کیجئے گا اور ہمارے اس پیج مفتی بلال احمد قادری کو فالو بھی ضرور کیجئے گا۔ عمل شروع کرنے اور آخر میں آپ نے 11 مرتبہ دروشی پڑھنا، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو انشاءاللہ العزیز بہت فائدہ کو وہ دروشی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔